बहुत परेशान थी, करूँ तो क्या करूँ? एक तरफ भूख से रोता हुआ मेरा मासूम बच्चा था, तो दूसरी तरफ भाभी और भाई थे। अब अगर मैं उनके पास गई और उनसे मदद माँगी तो वो मुझे बातें सुनाएँगे, बिलावजह ज़लील करके रख देंगे। करूँ तो क्या करूँ? कितनी देर तक मैं अपने रोते हुए बच्चे को सँभालने की कोशिश करती रही और फिर वो रोते-रोते वो भूखा ही सो गया था। मैंने इत्मीनान का साँस लिया, उसे जैसे ही लिटाकर पीछे हटी तो तभी भाभी की कड़कदार आवाज़ सुनाई दी थी। अरे तुम क्या अपने कमरे में ही बैठ गई हो? क्या तुम्हें खबर नहीं कि शाम होने वाली है? खाना बनाओ। तुम्हारे भैया को मगरिब के बाद खाना खाने की आदत है, अगर खाने में देर हो गई तो वो गुस्सा करेंगे। जब से तुम्हारे ज़िम्मे शाम का खाना लगाया है, अक्सर ही खाना लेट हो जाता है और तुम्हारे भाई मुझ पर गुस्सा करते हैं, मगर तुम्हें तो किसी बात का एहसास तक नहीं है। भाभी की आवाज़ सुनकर मैं जल्दी से कमरे से निकल कर आ गई थी कि कहीं मेरी बेटी की आँख ना खुल जाए। भाभी फ़िक्र मत करें, मैं जल्दी-जल्दी सब कुछ कर लूँगी। और फिर मैंने जल्दी-जल्दी हाथ-पैर चलाना, खाना बना लिया था और साथ-साथ मैंने किचन भी साफ़ कर दिया था, क्योंकि भाभी को किचन में फैली हुई अबतरी अच्छी नहीं लगती थी। मगर तभी अपनी बेटी की रोने की आवाज़ सुनकर मैं एकदम से बुखला गई थी। अब तो वो पहले से भी ज़्यादा शोर कर रही थी। भाई और भाभी दोनों खाना खा रहे थे। उससे में कहने लगे कि एक तो तुम्हारी बेटी वक़्त-बे-वक़्त रोती रहती है, उसको चुप कराओ। सुबह का भूखा अब जाकर खाना खा रहा हूँ, मगर सुकून से एक लुक़मा भी इस घर में नसीब नहीं होता। मैं जल्दी से कमरे में आकर बेटी को बहलाने लगी, मगर वो कहाँ चुप होने का नाम ले रही थी, वो कब की भूखी थी। अब उसके लिए भूख बर्दाश्त करना जैसे नामुमकिन हो गया था। नाचार होकर मैं भाभी के पास गई। भाभी दूध के पैसे दे दें, मेरी बेटी कब से भूखी है, रोए जा रही है, आप मुझे थोड़े से पैसे दे दें। मैं जल्दी से उसके लिए करीबी दुकान से दूध लेकर आ जाती हूँ। मेरी बात पर भाभी ने अब्रू अचकाकर मुझे देखा और फिर भाई की तरफ देखते हुए कहने लगीं कि मैं इसीलिए कहती थी कि आप अपनी बहन को इस घर में रहने की इजाज़त मत दें, और अगर इसे घर में रखा है तो उसे काम भी करवाएं। लोगों के घरों में अगर काम कर लेगी तो अपना और अपनी बेटी का पेट पाल लेगी। हम पर बोझ तो नहीं बनेगी, हम पर पहले ही बहुत जिम्मेदारियां हैं, अपने बच्चों के भी सब ज़रूरतें हैं। अगर हम इसका और इसकी बेटी की ही चोंचले उठाते रहेंगे तो अपने बच्चों की तो सारी ज़रूरियात ही पसी-पुष्ट डालनी पड़ेंगी। भाई भी मुझे घूरते हुए देख रहे थे, एक तो तुम बहुत ज़्यादा फ़िज़ूल खर्ची करती हो। नहीं है हमारे पास पैसे, जो दूध मैं कल लेकर आया था वही बच्ची को पिलाओ, अब बार-बार मैं तुम्हारी फ़रमाइशें पूरी नहीं कर सकता। इतना बोलकर फिर से खाना खाने लगे थे, मेरी आँखों में आँसू आ गए थे। भाई घर में जो भी फ्रूट या दूध वग़ैरह लेकर आते थे, उस पर भाभी का ही कब्ज़ा होता था। वो अपने कब्ज़े में हर चीज़ करके मुझे मेरी बेटी के लिए थोड़ा-सा हिस्सा निकाल कर दे दिया करती थी। ऐसे में उनका रवैया इतना बुरा होता कि सब लेते हुए भी मुझे शर्म आती, मगर अपनी बेटी की वजह से मैं मजबूर थी। जी चाहता था कि किसी के घर में काम करके गुज़ारा कर लूँ, मगर ऐसे में भाई की गैरत जाग जाती थी। उन्हें मेरे साथ नारवा सलूक नज़र नहीं आता था, मगर मेरी खामोशी भी गोया किसी ताने की तरह नहीं लगती थी। शायद ये सब कुछ मेरा ही कसूर था, मेरी ही गलती थी। ये सब मेरा मकाफ़ाती अमल था। काश अगर मैं उनकी इज़्ज़त दाँव पर ना लगाती तो आज ये सब ना होता। मेरी भी सब लोग कदर करने वाले होते, मगर अब क्या हो सकता था? बीता वक़्त तो वापस नहीं आ सकता था। भाई और भाभी के दो टोक इनकार और उनके लहज़े की सख्ती ने मेरे वजूद को कुर्ची-कुर्ची कर दिया था। मैं बोझिल कदमों से अपने अंधेरे कमरे में वापस आ गई, जहाँ मेरी मासूम बेटी अब भूख की शिद्दत से दोबारा पिलक रही थी। उसकी हिचकियाँ मेरे कलेजे को चीर रही थी, कमरे की दीवारें मुझे काटने को दौड़ रही थी। एक तरफ ममता की तड़प थी और दूसरी तरफ वो बेबसी जिसका ज़हर मैं घोंट-घोंट पी रही थी। मैंने सोचा कि अगर आज कुछ ना किया तो शायद मेरी बेटी भूख से निढाल होकर दम तोड़ देगी। इस घर में जहाँ मेरा अपना खून बसता था, वहाँ मेरे लिए रहम का एक कतरा भी ना था। मायूसी के इस खूब अंधेरे में मुझे अपनी एक पुरानी दोस्त सहर का ख्याल आया। सहर और मैं स्कूल के ज़माने से साथ थे, अगरचे ज़िंदगी के थप्पड़ों ने हमें दूर कर दिया था, मगर इस वक्त वो ही मेरी आखिरी उम्मीद थी। मेरे हाथ काँप रहे थे, आंखों से बहते आंसू मोबाइल की स्क्रीन को धुंधला रहे थे। मैंने कँपकँपाते हाथों से उसे मैसेज टाइप किया, "सहर, मैं बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ। अल्लाह के लिए मेरी मदद करो। मेरी बेटी भूख से तड़प रही है और मेरे पास दूध लेने के लिए 1 रुपया भी नहीं है।" भाई और भाभी ने साफ इनकार कर दिया है। "मुझे कुछ पैसे भेज दो, मैं जैसे ही मुमकिन हुआ तुम्हें लौटा दूँगी। मुझ पर एहसान करो। मेरी बच्ची का दूध ख़त्म हो चुका है, वो मर जाएगी।" मैसेज भेजने के बाद मैंने मोबाइल सीने से लगा लिया और मुआवज़े का इंतज़ार करने लगी। दिल की धड़कनें इतनी तेज़ थीं कि मुझे अपने कानों में सुनाई दे रही थी। चांद ही मिनट गुज़रे थे कि मोबाइल की घंटी बजी। मैंने सोचा शहर का फ़ोन है, मगर जैसे ही मैंने कॉल वसूल की, दूसरी तरफ से शहर की बजाय एक भारी और करख्त मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। मेरे तो जैसे पाँव तले से ज़मीन ही निकल गई। वो आवाज़ किसी अजनबी की थी, जिसमें एक अजीब-सा तहक़्क़ुम और पुरअसरारियत थी। उस शख़्स ने बगैर किसी तमहीद के कहा, "तुम्हारी परेशानी का हल
میرے پاس ہے، اگر تمہیں واقعی اپنی بیٹی کی فکر ہے اور پیسے چاہیے تو ابھی اسی وقت گھر سے باہر آ جاؤ، میں باہر تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ میرے بدن میں خوف کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا، آپ کون ہیں؟ سحر کہاں ہے؟ مگر اس نے جواب دینے کی بجائے صرف اتنا کہا، باہر آؤ گی تو سب جان جاؤ گی، وقت ضائع مت کرو۔ اور فون کٹ گیا۔ میں گمسم کھڑی رہ گئی، یہ کیا ہو رہا تھا؟ وہ مردانہ آواز کس کی تھی اور اسے میرا حال کیسے معلوم ہوا؟ مگر بچی کا رونا اب چیخوں میں بدل چکا تھا۔ مامتا خوف پر غالب آ گئی۔ میں نے سوچا کہ شاید سحر نے کسی کو بھیجا ہو، یا شاید یہ میری آزمائش کو کوئی نیا راستہ ہو۔ میں نے چادر اوڑھی، روتی ہوئی بچی کو گود میں لیا اور دبے پاؤں کچن اور شین سے ہوتی ہوئی صدر دروازے کی طرف بڑھی۔ میرے ذہن میں بھائی اور بھابھی کا خوف بھی تھا، لیکن بچی کی طرف نے مجھے نڈر بنا دیا تھا۔ جیسے ہی میں نے گھر کا بڑا گیٹ کھولا اور باہر قدم رکھا، میرے سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ گلی میں جہاں عام طور پر سناٹا ہوتا تھا، وہاں 3 4 بڑی اور چمکتی کالی گاڑیاں قطار میں کھڑی تھی۔ ان گاڑیوں کے ہیڈ لائٹس کی روشنی اتنی تیز تھی کہ میری آنکھیں چندھیا گئیں۔ وہ کوئی معمولی گاڑیاں نہیں تھیں، بلکہ شاہانہ شان و شوکت کی عکاسی تھی۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ میں نے سوچا کہ کس چکر میں پھنس گئی ہوں۔ مجھے پیچھے مڑنے والی ہی تھی کہ اچانک میرے گھر کا دروازہ دوبارہ کھلا اور میرے بھائی غصے میں تلملاتے ہوئے باہر نکل آئے۔ شاید انہوں نے مجھے باہر نکلتے دیکھ لیا تھا، یا وہ کسی اور کام سے باہر آئے تھے، مگر مجھے اس حال میں باہر دیکھ کر ان کا پارا 7ویں آسمان پر پہنچ گیا۔ تم یہاں اس وقت باہر کیا کر رہے ہو؟ وہ تھاڑے، ان کی آواز میں وہی پرانی نفرت اور حقارت تھی، لیکن ان کی نظریں جب سامنے کھڑی ان پر تابش گاڑیوں پر پڑی تو میں بھی ٹھٹک کر رہ گئی۔ اسی لمحے سب سے پہلی گاڑی کا پچھلا دروازہ کھلا۔ ایک لمبا چوڑا باوقار مگر ہیبت ناک شخص گاڑی سے باہر نکلا۔ اس نے سیاہ سوٹ پہن رکھا تھا اور اس کی شخصیت سے ایک عجیب سا روب ٹپک رہا تھا۔ جیسے اس کی نظر مجھ پر پڑی اور میری نظر اس کے چہرے پر، میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ یہ تو وہی تھا جسے میں برسوں اپنی زندگی سے نکال چکی تھی، یا یوں کہوں کہ جس کی وجہ سے میری زندگی اجیرن ہوئی تھی۔ اسے یہاں دیکھ کر میری روح کانپ اٹھی۔ خوف اور حیرت کے مارے میرے حلق سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ میں نے اپنے بھائی کی طرف دیکھا۔ بھائی کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ چکا تھا اور پھر اچانک ان کی آنکھیں سرخ ہونے لگی۔ وہ غصہ جو مجھ پر تھا اب ایک نامعلوم خوف اور دشمنی میں بدل گیا تھا۔ بھائی نے اس شخص کو دیکھا اور پھر میری طرف۔ ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی وحشت تھی، جیسے وہ کچھ ایسا دیکھ رہے ہوں جس کو انہوں نے خواب میں بھی گمان نہ کیا ہو۔ بھائی کی آنکھوں میں ایک دوسرے سے خون اتر آیا تھا۔ وہ غصے، حیرت اور شاید کسی پرانے صدمے کی لپیٹ میں تھے۔ فضا میں ایک ایسی سنگین خاموشی چھا گئی، ہوا کا گزرنا بھی محال لگ رہا تھا۔ بھائی کی نظریں اس شخص کے چہرے پر جمی تو اس شخص کی نظریں مجھ پر اور میری گود میں موجود اس معصوم سی بچی پر، جو اب سہم کر خاموش ہو چکی تھی۔ ہم تینوں ایک ایسی تکون میں پھنس چکے تھے جہاں راستہ تباہی کی طرف جاتا دکھائی دے رہا تھا۔ بھائی نے ایک دوسرے کے منہ سے دیکھا، ان کے لبوں پر کچھ الفاظ آئے مگر وہ ادھورے ہی رہ گئے۔ اس شخص کا چہرہ دیکھتے ہی وقت جیسے تھم گیا تھا۔ باہر کھڑی ان عالیشان گاڑیوں کے ہیڈ لائٹس کی چپتی ہوئی روشنی میں اس کے عکس کو نہیں بلکہ اپنے جلے ہوئے ماضی کو دیکھ رہی تھی۔ میرے ذہن کے پردے پر یادوں کی ایک فلم چلنے لگی۔ میں وجود تلخیوں سے کٹ کر ماضی کے ان دنوں میں پہنچ گئی جہاں زندگی اتنی بوجھل نہیں تھی۔ مجھے یاد آیا کہ میں اپنے ابو کی کتنی لاڈلی تھی، مگر میں گھر سے سب چھوٹی ہونے کے ناطے میری ہر ضد پوری کی جاتی تھی۔ جب میں نے میٹرک اور کالج مکمل کیا تو میری خواہش تھی کہ میں یونیورسٹی جاؤں۔ بھائی شروع سے ہی قدامت پسند تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ گھر سے باہر قدم نکالوں۔ وہ اکثر ابو سے کہتے، ابو سے گھر بٹھائیں، پرائی بیٹی ہے، کل کو کسی کے گھر جانا ہے، اسے پڑھا لکھا کر کیا کرنا ہے؟ مگر ابو میری آنکھوں میں خواب دیکھتے تھے۔ انہوں نے بھائی کی شدید مخالفت کی کے باوجود میرا داخلہ شہر کی سب سے بڑی یونیورسٹی میں کروا دیا۔ امی بھی مجھ سے بے پناہ محبت کرتی تھی، مگر وہ بھائی کے غصے سے ڈرتی تھی۔ یونیورسٹی کے وہ ابتدائی دن کسی خواب سے ایسے تھے، میں اپنی دنیا میں مگن تھی، لیکن بھائی کی نظریں ہمیشہ مجھ پر شک کی بنیاد پر جمی رہتی۔ وہ اکثر مجھے یونیورسٹی چھوڑنے جاتے تو ان کی آنکھوں میں ہزاروں سوال ہوتے تھے۔ یونیورسٹی میں ہی میری ملاقات رمیز سے ہوئی تھی۔ وہ ایک نہایت امیر و بااثر خاندان کا چشمہ چراغ تھا۔ وہ شروع سے ہی میرے پیچھے پڑ گیا تھا۔ وہ مجھے مہنگے تحائف دینا چاہتا تھا، مجھ سے بات کرنے کے بہانے ڈھونڈتا، مگر مجھے اس کی دولت کی نمائش اور اس کا انداز بالکل پسند نہیں تھا۔ میری توجہ اپنی کلاس کے ایک دوسرے لڑکی کی طرف تھی جو سادہ سا تھا، اور مجھے لگتا تھا کہ وہ میرا جیون ساتھی بننے کے لائق ہے۔ جب میں نے گھر میں اپنی اس پسند کا ذکر کیا تو جیسے قیامت آ گئی۔ بھائی آپے سے باہر ہو گیا۔ انہوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر تم نے اپنی پسند سے شادی کی تو یاد رکھنا تمہارا اس گھر سے اور مجھ سے کوئی رشتہ نہیں رہے گا۔ میں مر جاؤں گا مگر تمہاری اس بے غیرتی کو قبول نہیں کروں گا۔ ابو اور امی کی خاموش تھے، ان کے چہرے پر میری پسند کے فیصلے پر افسوس تھا، مگر میں کسی کی پرواہ نہیں کی۔ میں محبت کے سامنے اتنی اندھی ہو چکی تھی کہ مجھے اپنوں کی ناراضگی کی فکر نہ رہی۔ میں نے ضد کر کے اپنی پسند سے شادی کر لی۔ شادی کے کچھ عرصے بعد ہی حالات بدلنے لگے۔ میرے والدین جو میرا اکلوتا سہارا تھے، صدمے اور بڑھاپے کی وجہ سے ایک ایک کر کے مجھے تنہا چھوڑ کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد میری زندگی میں اندھیرا چھا گیا۔ میرا شوہر جس کے لیے میں نے
सब कुछ दाँव पर लगाया था, आहिस्ता-आहिस्ता बदलने लगा। उसके दिल में शक के बीच होने वाला कोई और नहीं बल्कि वही रमीज़ था जिसे मैंने ठुकराया। मेरा शौहर मुझे ताने देता, वो कहता, "तू उस अमीर लड़की को पसंद करती थी तो तुमने मुझसे शादी क्यों की?" वो मुझ पर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाता, मुझे ज़हनी और जिस्मानी अज़ियत देता। मेरी एक छोटी-सी बेटी पैदा हुई। मैंने सोचा शायद अब हालात बदल जाएँ, मगर शक का कैंसर सब कुछ चाट गया। एक दिन उसने मुझे तलाक दे दी और धक्के देकर घर से निकाल दिया। सदमे इतने ज़्यादा थे कि मैं कहीं की ना रही। जब मैं टूट कर भाई के घर आई तो भाभी के तंज़िए जुमलों और भाई की नफ़रत आमेज़ नज़रों ने मेरा इस्तकबाल किया। वो मुझे अक्सर कहते, यही दिन देखने के लिए तुमने हमारी इज़्ज़त नीलाम की थी। अब यहाँ बोझ बनकर पड़ी रहो। आज जब मैंने शहर को मैसेज करना चाहा तो परेशानी और आँसुओं की वजह से मेरा हाथ लरज़ गया और वो मैसेज शहर की बजाय रमीज़ के पुराने नंबर पर चला गया, जो मेरी कॉन्टैक्ट लिस्ट में कहीं दब गया था। रमीज़, जो बरसों से शायद इसी लम्हे के इंतज़ार में था, फ़ौरन हरकत में आ गया। उसने कॉल की तो मैं डर गई, मगर जब वो सामने आया तो उसने मुझे अपनी बेगुनाही का यकीन दिलाया। उसने मेरी आँखों में आँखें डाल कर कहा, मैंने कभी तुम्हारे शौहर को तुम्हारे खिलाफ नहीं भड़काया। मैंने तुम्हें हमेशा चाहा था, मगर तुम्हारी खुशी की खातिर पीछे हट गया था। तुम्हारी तलाक में मेरा कोई हाथ नहीं था। उसने मुझे अपनी मोहब्बत और सच्चाई का यकीन दिलाया और अब पहले से भी ज़्यादा बाअसर लग रहा था। मेरी बेबसी और बेटी की तड़प ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं इस पर यकीन कर लूँ। भाई, जो मुझे देखकर आग बबूला हो रहे थे, जब उन्हें पता चला कि ये वही रमीज़ है जो इतना अमीर है और अब मुझसे निकाह करना चाहता है, तो उनका रवैया अजीब-सा हो गया। वो अब भी मुझसे नाराज़ थे, मगर शायद मेरी ज़िम्मेदारी से छुटकारा पाने के लिए उन्होंने सादगी से मेरा निकाह रमीज़ से कर दिया। उन्होंने हक़ारत से मुझसे कहा, इसे अपने साथ ले जाओ। आज के बाद इस घर का रुख मत करना। शादी के फ़ौरन बाद जब मैं रमीज़ के साथ उसकी आलीशान गाड़ी में बैठी तो मुझे एक अजीब-सा एहसास हुआ। वो इंसान जिसे मैंने बरसों पहले ठुकराया था, जिसे मैं अपनी बर्बादी का ज़िम्मेदार समझती थी, वो इतना बड़ा नहीं था, जितना मैंने उसे समझ लिया था। उसके लहज़े में अब वो पुरानी शोख़ी नहीं बल्कि एक गहरा ठहराव और संजीदगी थी। वो बदल गया था। उसने मेरी बेटी को जिस तरह अपनी गोद में लिया, इस लम्हे मुझे महसूस हुआ कि शायद कुदरत ने मुझे एक और मौका दे रही है। लेकिन अब जब मैं उसके सामने खड़ी थी और भाई की आंखों में वो खून उतरा हुआ देख रही थी, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था ये अंजाम की शुरुआत है या किसी नई मुसीबत का आगाज़। भाई की नज़रें रमीज़ पर जमी थी, जैसे वो उसे पहचानने से की कोशिश कर रहे हों या शायद कोई पुराना बदला उनके ज़हन में गर्दिश कर रहा हो। हम सब एक दूसरे के चेहरे देख रहे थे। खामोशी इतनी गहरी थी कि दिल की धड़कनें साफ सुनाई दे रही थी। भाई का गुस्सा और रमीज़ का ये अचानक ज़ाहिर होना मेरे लिए एक ऐसा मामला बन गया था जिसका फ़िलहाल मेरे पास नहीं था। भाई और रमीज़ के दरमियान छाई हुई वो हैबतनाक खामोशी बिलाखिर टूट गई। फ़िज़ा में तनाव इतना ज़्यादा था कि लगता था ज़रा-सी जंबिश भी किसी बड़े धमाके का सबब बन जाएगी। भाई की आँखें, जो गुस्से और हैरत से पहले ही सुर्ख़ थीं, अब रमीज़ के पुरसुकून और बावक़ार चेहरे पर गड़ी हुई थीं। भाई ने एक कदम आगे बढ़ाया, उनकी मुठियाँ भींची हुई थीं और आवाज़ में एक लरसा था जो गुस्से से ज़्यादा सदमे की अलामत था। तो तुम हो वो? भाई के हलक से निकलने वाले ये अल्फ़ाज़ जैसे किसी पुरानी दुश्मनी की राख को रेत रहे थे। तुमने यहाँ आने की हिम्मत कैसे की? क्या तमाशा लगा रखा है ये गाड़ियों का और इस औरत का? उन्होंने मेरी तरफ एक नफ़रत भरा इशारा किया। रमीज़ ने बड़ी संजीदगी और तहम्मुल से भाई की तरफ देखा। उसके चेहरे पर ना तो कोई खौफ़ था और ना ही वो पुरानी शोख़ी जो यूनिवर्सिटी के दिनों में हुआ करती थी। उसने धीमे मगर दबंग लहज़े में जवाब दिया, मैं यहाँ तमाशा करने नहीं आया सरफ़राज़ साहब। मैं यहाँ अपनी बीवी और अपनी बेटी को लेने आया हूँ। वो रिश्ता जो आपकी नज़र में शायद बोझ है, वो मेरे लिए मेरी कायनात है। भाई का रंग गुस्से से मज़ीद काला पड़ गया। बीवी? कैसी बीवी? तुमने इसकी ज़िंदगी बर्बाद की थी। तुम्हारी वजह से उसने हमारी मर्ज़ी के खिलाफ़ शादी की। तुम्हारी ही वजह से उसका घर उजड़ा और अब तुम किसी मुँह से अपनी बीवी कह रहे हो। भाई की आवाज़ अब गली के सन्नाटे को चीर रही थी। रमीज़ ने एक ठंडी आह भरी और मेरी बेटी की तरफ देखा, जो अब उसके बाजुओं में सुकून से सर टिकाए सो रही थी। सरफ़राज़ साहब, सच हमेशा वो नहीं होता जो दिखाई देता है। उसकी ज़िंदगी मैंने नहीं बल्कि उसके साबका शौहर के शक और उस आपकी बेहिसी ने बर्बाद की थी। मैंने उसे हमेशा चाहा था और आज जब खुदा ने मुझे मौका दिया है कि मैं उसकी और उसकी बच्ची की हिफ़ाज़त कर सकूँ, तो मैं पीछे नहीं हटूँगा। आपने उसका निकाह मेरे साथ पढ़वा दिया है, अब कानूनी और शरई तौर पर ये मेरी ज़िम्मेदारी है। भाभी भी अब तक दरवाज़े पर आ चुकी थी। उनके चेहरे पर हसद और हैरत की मिली-जुली कैफ़ियत थी। वो काली चमकती गाड़ियाँ देखकर शायद अपनी औकात भूल गई थी। उन्होंने भाई के कान में कुछ फुसफुसाया, शायद वो इन गाड़ियों और उम्मीद की दौलत से मरूब हो रही थी या फिर भाई को इस बात पर बरगला रही थी कि मैंने ही उसे यहाँ पर बुलाया है। भाई का गुस्सा अभी कम नहीं हुआ था। ले जाओ इसे, भाई ने अचानक ठाड़ कर कहा। ले जाओ इस मनहूस को यहाँ से। हमें ना इसकी ज़रूरत है और ना तुम्हारे इस दिखावे की, लेकिन याद रखना अगर इस बार इसके साथ
کچھ ہوا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ بھائی کی آنکھوں میں اب بھی وہ خون اترا ہوا والا منظر باقی تھا، مگر ان کے لہجے میں ایک عجیب سی شکست خوردگی تھی۔ وہ اپنی بہن کی تکلیف سے زیادہ اپنی انا کے ٹوٹنے پر پریشان تھے۔ رمیز نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے نہایت احترام سے مجھے گاڑی کا دروازہ کھولنے کا اشارہ کیا۔ میں جواب تک ایک بت کی طرح کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی، بوجھل قدموں سے گاڑی کی طرف پڑی۔ جب میں گاڑی میں بیٹھے تو میں نے آخری بار اپنے بھائی کے گھر کی طرف دیکھا۔ وہ گھر جو کبھی میرا مان تھا، آج میرے لیے کسی قید خانے سے کم نہ تھا۔ گاڑی جیسے ہی روانہ ہوئی، رمیز نے میرا ہاتھ تھاما۔ اس کا ہاتھ گرم اور مضبوط تھا، جس نے تحفظ اور احساس دلایا جو برسوں سے منقود تھا۔ پریشان مت ہو، اس نے نرمی سے کہا، اب تم محفوظ ہو۔ تمہاری بیٹی کو اب بھوکا نہیں سونا پڑے گا اور تمہیں اب کسی کی جھٹکیاں نہیں سننی پڑیں گی۔ میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا، شہر کی روشنیاں تیزی سے پیچھے چھوٹ رہی تھی۔ میرا ماضی، میری محرومیاں اور بھائی کی وہ سرخ آنکھیں اب ایک دھندلا سا خواب بنتی جا رہی تھی، مگر میرے دل میں ایک سوال اب بھی سر اٹھا رہا تھا۔ کیا رمیز واقعی بدل گیا ہے؟ کیا یہ شاہانہ زندگی میری ان تمام تکلیفوں کا مداوع بن سکے گی جو میں نے سہی ہیں؟ گاڑی اب ایک بہت بڑے بنگلے نما گھر کے سامنے رک رہی تھی۔ یہ رمیز کا گھر تھا۔ وہاں کا ماحول بھائی کے تنگ و تاریک گھر سے بالکل مختلف تھا۔ ہر طرف ملازمین مستعد کھڑے تھے۔ رمیز نے بچی کو خود اپنی گود میں لیا اور مجھے ساتھ لے کر اندر داخل ہوا۔ اندر کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہاں ہر چیز میری پسند کے مطابق سجی ہوئی تھی، جیسے رمیز نے برسوں سے اس دن کی تیاری کر رکھی ہو۔ اس نے مجھے ایک کمرے میں لے جا کر کہا، یہ تمہارا اور بچی کا کمرہ ہے، یہاں وہ ہر چیز موجود ہے جس کی تم نے کبھی خواہش کی تھی۔ میں نے بیٹی کو بیڈ پر لٹایا اور پھر رمیز کی طرف مڑی۔ رمیز، یہ سب میرے لیے خواب جیسا ہے، لیکن مجھے ایک بات بتاؤ، تم نے سحر کے فون پر مجھے جواب کیوں دیا؟ رمیز مسکرایا، ایک ایسی مسکراہٹ جس میں دکھ اور سچائی دونوں تھے۔ سحر میری کزن ہے، اس نے انکشاف کیا۔ میں نے اسے کہا تھا کہ میں تمہارے ساتھ رابطے میں رہے تاکہ میں دور رہ کر بھی تمہاری خبر رکھ سکوں۔ مجھے معلوم تھا کہ مجھ سے زیادہ تمہارے ساتھ کوئی محبت نہیں کر سکتا، اور طلاق کے بعد تمہارے گھر والے تمہیں کس حال میں رکھیں گے، میں بس صحیح وقت کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ تو کیا میرا سحر کو میسج کرنا کوئی اتفاق نہیں تھا؟ کیا یہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ تھا؟ میں نے رمیز کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ وہاں مجھے وہ انسان نظر آ رہا تھا جس نے خاموشی سے برسوں میری حفاظت کی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ آنسو غم کے نہیں بلکہ سکون کے تھے، جو ایک طویل سفر کے بعد منزل ملنے